हाँ सिर्फ औरतों पे आशिक नहीं, मर्दों पे भी होते हैं, शादियाँ भी करते हैं देखिए शादियाँ इनकी होती हैं इंसानों से। नहीं, जिन्नात की जिन्नात से शादी होती है। ये जो कहते हैं कि जिन जिना कर रहा है लड़कियों से औरतों से, तो ये इसमें कोई हकीकत नहीं है। वो खातून खुद बताती है कि मेरी रात की फीलिंग्स हैं। मर्द ने जानवरों के साथ भी वो गलत काम किया है जो वो औरत के साथ करता है शादी के बाद। इसकी वजह क्या है? वो मैंने सुना है कि वो खुशबू लगाकर जब घर से बाहर निकलती हैं, बाल खुले किसी दरख्त के नीचे से गुजर जाती हैं, तो यही रीज़न होती हैं बस। आप बालों को खुला छोड़ेंगे तो किसी को भी अच्छे लग सकते हैं। खुशबू औरत लगा सकती है लेकिन अपने घर में लगाए, बाजार में लगा के उसका क्या काम है? जिसको अच्छा लगना चाहिए उसको अच्छी नहीं लग रही होती, तो फिर बाकी सबको अच्छी लगती, उसके लिए उसने खुशबू लगाई नहीं होती, लगाई नहीं होती, तो ये वो आप खुशबू की तलाश में होता है। जो ख्वाबों की ताबीर की कोई हकीकत भी होती है, हर एक बस इसको अपनी ही इस्तिलाह में जो भी बता दे तो सही सच समझा दे। ख्वाबों की ताबीर जो है ये एक फ़न है, इल्म है, और हदीस पाक में बताया गया है कि ख्वाब 3 तरह के। खुफिया कलिमात, शिरकिया कलिमात, वो फिर ऐसी हरकतें करवाते हैं लोगों से कि मासूम लोग कहाँ पे चले जाते हैं। ख्वाब आया, किसी को अच्छा आया है तो उठ के अल्लाह का शुक्र अदा करें। अगर बुरा ख्वाब आया है तो हमें इस्लाम ने ही, शरीयत ने ही हमारी रहनुमाई की है। अगर किसी को बुरा ख्वाब आता है तो उठ के बाईं जानब 3 मरतबा। ये बंदिश जो रुकावट है हर काम की, इसका कोई वजीफा है? कि ऐसी ख़तरनाक चीज़ है ये, जादू और बंदिश ये सारी चीज़ों से ऊपर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। GNN स्टूडियोज़ पॉडकास्ट के साथ कामरान अरशद आपकी खिदमत में हाजिर है और पॉडकास्ट का सिलसिला शुरू किया। इसका एक ही मकसद है कि आप लोगों को उन लोगों से मुतारिफ़ करवाएं जो ज़िंदगी में बहुत कुछ कर रहे हैं या बहुत कुछ करने का इरादा रखते हैं। आज ऐसे ही एक मेहमान को, ऐसी ही एक शख्सियत को हमने अपने स्टूडियोज़ में मदऊ कर रखा है। अगर लोगों की बात करें, सोसाइटी की बात करें, तो हर फर्द किसी न किसी मुश्किल में फंसा हुआ है। कोई शादी की रुकावट में परेशान है तो कोई कारोबार की बंदिश में परेशान है, किसी पर जादू हो चुका है या किसी में जिन आ चुका है। इस तरह की बातें सोसाइटी में प्रिवेल कर रही हैं। यकीनन इसमें कुछ केसेस तो सामने हो सकते हैं कि ऐसा कोई मामला है, लेकिन हर केस को उस नज़र से देखना ये भी ज़्यादती है। हर उस शख्स के लिए जो किसी अताई के पास बैठा है, जो किसी ऐसे के पास बैठा है जिसको इस चीज़ का कोई इल्म नहीं है, तो हमने सोचा कि इस टॉपिक पर बात की जाए। और हमारी खुशकिस्मती कि आज हमारे साथ एक रूहानी स्कॉलर मौजूद हैं, जनाब मुफ्ती मोहम्मद अहमद शहबाज साहब। मुफ्ती साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ़ लेके आए। आपका शुक्रिया इसलिए भी कि आप सऊदीया से कल ही आए हैं, तो आपने हमें वक्त दिया और आपका आज ही आए हैं, तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आज ही हमें पॉडकास्ट के लिए वक्त दिया। मुफ्ती साहब, ये जो लोग वज़ाइफ बताते हैं, हर मसले का एक लफ्ज़ बताते हैं, कुछ लोग अल्लाह का ज़ाती नाम बताते हैं, कुछ उनका सिफ़ाती नाम बताते हैं कि ये इतनी दफ़ा पढ़ लो तो ऐसा हो जाएगा। ये वज़ाइफ की हकीकत है कोई कुरान और हदीस से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपने प्रोग्राम में हमें मदऊ किया ताकि हमारी आवाज़ आवाम तक पहुंच सके। हमारा मकसद और मिशन ये है कि हम अल्लाह की रज़ा के लिए जो खालिस बातें हैं, जो हकीकत पे मबनी बातें हैं, वो आवाम तक पहुंचा सकें, ताकि अगर आवाम को कोई मसला बने, आवाम किसी मसले का शिकार हों, तो आवाम कुरान और हदीस की रोशनी से मदद लेके अपने मसले का हल खुद ही कर सकें। अच्छा, इसका मतलब है कुरान और हदीस से वज़ाइफ साबित है? वज़ाइफ साबित ही कुरान और हदीस से। सुभान अल्लाह। कुरान और हदीस से बाहर निकल के अगर कोई बंदा कोई बात करता है तो वो बिल्कुल भी साबित नहीं है और न ही वो करनी चाहिए। ठीक है। जिस तरह के अक्सर लोग मंत्रों का सहारा लेते हैं और अपने अल्फाज का सहारा लेते हैं। मैं मिसाल के तौर पे आपको बता रहा हूँ कि मेरे पास एक शख्स आया, अमलियात से वाबस्ता था, तो कहने लगा जी आपके पास दुनिया आती है, लोग आपको जानते हैं, लोग आपसे इलाज भी करवाते हैं, आपका मुल्कों में भी आना जाना है, तो अगर आप मेरे साथ थोड़ा सा ताउन करें तो मैं आपको एक ऐसी चीज़ देता हूं जो आपकी मुकम्मल रहनुमाई करेगी। ठीक है। मैंने कहा भी क्या? कहता मैं आपको 3 रूहें देता हूं, आप किसी मसले में उनको बुलाएंगे तो वो आएंगी और आपकी बात सुनेंगी, आपको जवाब देंगी, कोई काम आप उनके ज़िम्मे लगाएंगे तो वो काम भी करेंगे। मैंने कहा अच्छा करना क्या होगा? कहता जी कुछ ज़्यादा नहीं,
آپ نے 10,000 روپیہ مجھے دینا ہے، ایک مٹھائی کا ڈبہ دینا ہے اور ایک عدد سوٹ آپ نے مجھے دینا ہے. میں آپ کو چند الفاظ دوں گا، وہ آپ پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد پھر وہ حاضر ہو جایا کریں گے جب آپ ان کو بلائیں گے. میں نے کہا اچھا چلو الفاظ بتاؤ. فرقان کی آیت بتائی پھر انہوں نے. رقم تو کچھ زیادہ نہیں ہے. جی ہاں. میں نے کہا الفاظ بتاؤ. کہتا جی الفاظ میں بتا دوں گا، آپ میرے ساتھ پہلے. میں نے کہا میں پہلے الفاظ سنوں گا کہ آپ کے الفاظ شرکیہ تو نہیں ہیں، آپ کے الفاظ کفریہ تو نہیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. میں ایمان سے تو خارج نہیں ہو جاؤں گا. اور میں حقیقت پہ مبنی یہ بات کر رہا ہوں. جب اس نے مجھے الفاظ بتائے تو وہ شرک پہ مبنی تھے. میں نے کہا نہ بھائی میں اس طرف نہیں جاؤں گا. ہم تو عوام کو روک رہے ہیں کہ شرکیہ کلمات نہیں کہنے اور کفریہ کلمات بتانے والوں سے دور رہنا ہے. میں آپ کے توسط سے اب بھی بات کر رہا ہوں اور پہلے بھی میں یہ کرتا رہتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ آپ اگر کسی عامل کے پاس جاتے ہیں، کسی پیر کے پاس جاتے ہیں، آپ نے کسی مسئلے میں دم کروانا ہے، اگر تو وہ اونچی آواز سے دم نہیں کرتا پڑھ کے تو آپ بالکل اس سے دم نہ کروائیں. کیا پتہ اس نے کیا پڑھا ہے، یہ ٹھیک کیا پتہ اسے پڑھنا بھی آتا ہے یا نہیں آتا. اچھا وہ خود بندہ کس مذہب سے تھا جو آپ کے پاس ہی آیا؟ میں اس کے متعلق نہیں جانتا. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ کفریہ الفاظ بول رہا ہے. ٹھیک ہے. الفاظ جو اس کے پاس تھے وہ شرکیہ تھے. وہ شرکیہ تھے. ٹھیک ہے. اور میں نے انکار کر دیا. تو بات یہ ہے کہ اس طرح کے جو وظائف ہیں یہ ثابت نہیں ہے قرآن و حدیث سے. ٹھیک ہے. قرآن و حدیث سے جو چیزیں ثابت ہیں وہ قرآن و حدیث میں ہی موجود ہیں. سبحان اللہ. آپ نے سوال کیا وظائف کے متعلق، تو وظائف اللہ کے نام ہے. حقیقت میں وظائف اور عملیات جو ہیں ان کی مختصر تعریف کی جائے، جامع تعریف کی جائے تو وہ یہ بنتی ہے کہ اللہ سے دعا کرنا، اللہ سے لو لگانا. ٹھیک، بالکل ٹھیک. اللہ سے دعا کرنا. آپ اللہ کے ذاتی نام کے ساتھ بھی دعا کر سکتے ہیں، آپ اللہ کے صفاتی نام کے ساتھ بھی دعا کر سکتے ہیں، آپ قرآنی آیات کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، آپ مسنون دعاؤں کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. مسنون دعائیں ہیں، آپ وظائف کے طور پر استعمال کریں، ثابت ہیں. قرآنی آیات ہیں، وظائف کے طور پر استعمال کریں، ثابت ہیں. اللہ کے نام جو ہیں ثابت ہیں، آپ وظائف کے طور پہ ان کو پڑھ سکتے ہیں. لیکن ان چیزوں سے باہر نکل کے اگر آپ کوئی عمل وظیفہ کریں گے تو وہ بجائے فائدے کے الٹا نقصان. اچھا اس کی تعداد کا تعین کیسے ہوتا ہے کہ یہ چیز 313 مرتبہ پڑھنی ہے، یہ چیز 3 مرتبہ پڑھنی ہے؟ یہ بھی احادیث سے ہمیں الفاظ ملتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں کہ یہ چیز اتنی دفعہ پڑھنی ہے؟ جی بالکل. تعداد کا جہاں تک تعلق ہے تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ثابت ہے. اچھا ماشاءاللہ. جس طرح کہ آپ نے وہ حدیث سنی ہے نا، تسبیح فاطمہ. جی ہاں. کہ فاطمہ رات کو سونے سے پہلے 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ تعداد پڑھ لیا کرو. اس کے علاوہ بہت ساری احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعداد بتائی ہوئی ہے. ایک حدیث پاک میں آتا ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اس کو اگر کوئی بندہ 3 مرتبہ پڑھ لے اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو. اللہم اجرنی من النار، جہنم سے خلاصی کے لیے 7 دفعہ. تو یہ تعداد جو ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب جو قرآن و حدیث میں تعداد موجود ہے اس کے مطابق کر لیا جائے بہت اچھا ہے، فائدہ ہے. اگر کوئی عامل اپنے طریقے سے متعین کرتا ہے تعداد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے لمبی چوڑی تعداد نہیں بتائی. آپ دیکھیں پورا قرآن و حدیث کو پڑھیں، مختصر تعداد آپ نے بتائی. 3 مرتبہ، 1 مرتبہ، 7 مرتبہ، 11 مرتبہ، یہ تعداد ہے. عاملین پیر حضرات جو ہیں وہ بڑھا چڑھا کے تعداد بتاتے ہیں. کوئی 313 بتا دیتا ہے، کوئی 1100 بتا دیتا ہے. دیکھیں اس طرح کرنا یہ کوئی ناجائز نہیں ہے، حرام نہیں ہے، ممنوع نہیں ہے. یہ ان کے اپنے تجربات ہیں، اپنے مشاہدات سے ہیں. بالکل ٹھیک. جس طرح میڈیکل میں ہم دیکھ لیں تو تجربات کی بنیاد پہ میڈیسن ڈیسائیڈ کی جاتی ہے کہ آپ نے مریض کو اتنی دینی ہے، اتنے دنوں تک دینی ہے اور اتنی مرتبہ دینی ہے. حکمت میں بھی آپ دیکھ لیں تو یہی چیز ہے. تو یہ عملیات کے میدان میں بھی تجربات اور مشاہدات ہیں. بس ایک ہی چیز کا خیال رکھنا ہے کہ یہ قرآن و حدیث کے سے باہر نہ ہو. اب کوئی ایک ایسا سوال پوچھنے لگا ہوں جو بہت سے لوگوں کی خواہش بھی ہے اور بہت سے لوگ
اس میں کامیاب بھی نہیں ہو سکے. یہ فوری اور اچھے رشتے کے لیے کون سا وظیفہ ہے؟